अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दी करंट अफेयर। मैं हूं एहसन शहजाद। नाजरीन, आज की सबसे बड़ी खबर अली अमीन गंडापुर के हवाले से है और बानी पीटीआई से उनकी मुलाकात हुई है अडयाला जेल में। बानी पीटीआई ने अब कह दिया कि अब पूरे पंजाब में और केपी में और कराची में भी आप लोग जलसे करें, आपको कोई नहीं रोकेगा। वजह क्या है, ये कॉल कहाँ से आई? अली अमीन गंडापुर ने पूरे मीडिया को बताया। सोशल मीडिया के ऊपर ख़बरें चल रही हैं, मीडिया के ऊपर ख़बरें चल रही हैं। दूसरी तरफ जो हैं पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा भी हैं, फैसल करीम कुंडी कहते हैं कि केपी हुकूमत जो है, अली अमीन गंडापुर हो गया, बानी पीटीआई हो गए, ये सारे जितने भी हैं ये एहतजाज करते हैं, नाच गाना करते हैं, काम नहीं करते। अगर हम दूसरी जानिब देखें, पीपल्स पार्टी की हुकूमत को कराची का जिक्र करें तो वो भी पीपल्स पार्टी वहाँ पे भी ज़ीरो है, क्योंकि न सड़कें हैं न स्कूल हैं। दावे तो बड़े बड़े किए जाते हैं कि जी हम काम कर रहे हैं और काम करके दिखाएंगे। आप बिलावल साहब को देख लें, आप इलेक्शन से पहले क्या क्या बातें की हैं कि हम जी बिजली फ्री देंगे, गैस फ्री देंगे, मगर वोट हमें दें आप। तो इलेक्शन भी हो गया, वादे कहाँ, कोई वादा पूरा नहीं हुआ। तो नाज़रीन, हमारे साथ आज प्रोग्राम में मौजूद हैं इकबाल खान साहब, पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा भी हैं और इन्होंने इलेक्शन भी लड़ा MNA का और नून लीग के ख़िलाफ़ लड़ा। अभी केस लाहौर हाई कोर्ट में चल रहा है। देखना यह है कि अब पीपल्स पार्टी की क्या पोजीशन है, क्योंकि लाहौर की अगर बात की जाए तो पीपल्स पार्टी ज़ीरो नज़र आ रही है, कुछ काम नज़र नहीं आ रहा। कराची की बात की जाए तो कोई काम नज़र नहीं आ रहा। खान साहब से बात करेंगे आज कि पीपल्स पार्टी इलेक्शन के बाद सो क्यों गई है, आखिर जाग क्यों नहीं रही? जिस तरह इलेक्शन कैंपेन में पीपल्स पार्टी जागी हुई थी, अब सो क्यों गई है, क्या वजह बनी है? खान साहब कैसे हैं आप? मेहरबानी, अस्सलाम वालेकुम। जी खान साहब, पीपल्स पार्टी इलेक्शन से पहले बड़ी कैंपेनें की गई, आपके सामने बड़े बड़े वादे किए गए, ठीक है, जागी हुई थी। पीपल्स पार्टी अब पंजाब में बिल्कुल सो चुकी है, क्या वजह है? नहीं, ऐसी बात नहीं है। पहली बात तो मैं आपका बहुत शुक्रिया आपके टेलीविज़न चैनल का और आपकी मोहब्बत का कि आपने मुझे मदऊ किया और अपने ख़यालात का मौका दिया इज़हार करने का आवाम के सामने। गुजारिश ये है कि पहले आपने सवाल किया कि अमीन गंडापुर के हवाले से आपने अभी बताया। बात यह है कि ज़िंदा रहने के लिए पार्टियों को थोड़ी बहुत तहरीक नुमाया करनी पड़ती है, वो प्लस माइनस करना पड़ता है। वो हाथ पैर मार रहे हैं, मारेंगे बिल्कुल। दूसरी बात यह है कि आपने कराची के हवाले से बात की कि कराची में सिंध की बात की आपने। बेसिकली सिंध में देखें, बिलावल साहब ने अभी दुनिया की सबसे महंगी मशीनरी, दुनिया की सबसे महंगी मशीनरी लाकर सिंध में लगा दी। इसलिए लगा दी कि लोग, पाकिस्तान के लोग, बाहर के लोग नहीं आ रहे उस हॉस्पिटल में, पाकिस्तान की आवाम जा रही है और मुस्तफ़ीद हो रही है। और ऐसे लोग मुस्तफ़ीद हो रहे हैं जो ऐसी मशीनरी लगा दी है जिसमें कैंसर डायग्नोस न सिर्फ होता है बल्कि बग़ैर कट किए, बग़ैर ऑपरेशन के लोग मुस्तफ़ीद हो रहे हैं, सेहतयाब हो रहे हैं। पहली बात तो ये। दूसरी बात ये कि जहाँ तक रोड्स का आप कहते हैं कि रोड्स नहीं है। अच्छा, ज़िक्र ऐसा होता है, मिसाल के तौर पर लाहौर में अगर लक्ष्मी चौक में पानी खड़ा हो जाता है तो पूरा लाहौर डूब गया, ऐसा नहीं होता। पूरा लाहौर नहीं डूब रहा होता। लाहौर कोई इतना सा थोड़ी है, कोई लाहौर अब बहुत बड़ा है। लाहौर तो इतना बड़ा है, इस्लामाबाद भी इतना बड़ा नहीं है, पिंडी भी इतना बड़ा नहीं है। लाहौर तो बहुत फैल चुका है। तो लाहौर तो सारा सुकून में होता है। कुछ इलाके ऐसे होते हैं जो गहरे होते हैं या सतह समुंदर से नीचे होते हैं। अच्छा, अब देखना ये होता है कि इसी तरह कराची में भी कुछ इलाके ऐसे हैं जो काफ़ी ढलान में हैं। वहाँ पर वो रोड्स बन जाते हैं, रोड्स बनते भी हैं, बनते रहते हैं, टूटते रहते हैं। लोगों की परेशानी, जब तक इंसान जिंदा है, इंसान की जुस्तजू, इंसान की तगोदो, इंसान की कोशिश बेहतर से बेहतर वो ख़त्म नहीं होती। इसी तरह तमाम पाकिस्तान के
جتنے بھی شہر ہیں ان کی آپ روڈز بنا دیں، اس کے بعد پھر بنائیں، بنتی رہتی ہیں، ٹوٹتی رہتی ہیں، تو یہ کہنا کہ وہاں کوئی کام نہیں ہو رہا یہ غلط ہوتا ہے۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ اب آپ نے فرمایا، ایک اور بات کی طرف آپ نے اشارہ کیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی خاموش ہے، وعدے کیے گئے ڈیورنگ الیکشن بائی دی چیئرمین آف پاکستان پیپلز پارٹی بلاول صاحب۔ اب دیکھیے بلاول صاحب کے ساتھ جو سلوک کیا پنجاب نے، اسٹیبلشمنٹ نے اور مقتدر اداروں نے، تو وہ تو سب کے سامنے ہے۔ پروگرام تو تب جاری ہوتا ہے، آپ مجھے کچھ دیں، مجھے کوئی اختیارات دیں، مجھے تو کوئی اختیار نہیں دیا آپ نے۔ سر انہوں نے کہا کہ آپ سب کچھ لیں، بلاول صاحب نے انکار کیا کہ میں نہیں لینا چاہتا۔ وہ کیوں کیا، سنیں وہ کیوں، وہ بھی اس طرف ہی آتا ہوں میں، آپ کی بات تفصیل سے کروں گا، میں کوئی ایسی بات نہیں، میں پڑھا لکھا آدمی ہوں اور میں پاکستان پیپلز پارٹی کو ریپرزینٹ کرتا ہوں، اور انشاءاللہ میں عام لوگوں کی طرح نہیں ہوں، جیسے ہمارے اور لوگ بھی ہیں اور پارٹیوں بھی ہیں، لیکن میں بات کو تفصیل سے سنتا ہوں، تفصیل سے کرتا ہوں تاکہ لوگوں کو اویئرنیس آ سکے۔ بالکل، گزارش یہ ہے کہ وعدے کیے گئے، آپ نے پلان کر کے انہیں ہرا دیا، اس کے بعد صورتحال یہ بنی کہ ہم نے انکار، آپ کہتے ہیں، کر دیا۔ انکار کرنے کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ وجوہات یہ ہوتی ہیں کہ دیکھیں میں اگر پاکستان کا وزیر اعظم ہوں، سارے اختیارات میرے پاس ہیں، ابھی پنجاب میں کیا ہو رہا ہے؟ ابھی صرف اور صرف مریم صاحبہ وزیر اعلیٰ ہیں اس وقت، جب تک وہ سائن نہیں کرتی وہ چڑیا بھی نہیں اڑتی یہاں، حالات یہ ہے۔ تو ایسے میں مجھے اگر آپ اختیارات دے دیتے ہیں، میں پچھلے دنوں ایک ایجوکیشن منسٹر کے پاس کیا، میں نے کہا یار یہ بچی بیچاری وہاں رہتی ہے، اکیلی ہے اس علاقے میں جہاں پر کچے کے علاقے میں ڈاکو اور دو بچے ہیں، پڑھانے کے لیے آتی ہے، اتنی دور آئی ہوئی ہے، ڈرتی ہے، سہمتی ہے، روتی ہے، آپ مہربانی کریں اس کو کسی ایسی جگہ، کسی بہادر آدمی کو یہاں لگا دیں، اس کو ٹرانسفر کر دیں۔ وہ کہنے لگا جی میرا اختیار ہی نہیں ہے۔ بھئی ایسے منسٹری کرنی کیا ہے جب آپ کا اختیار ہی نہیں ہے، آپ کے پاس پاور ہی نہیں ہے؟ اسی طرح جو عقل مند لوگ ہوتے ہیں، جن کا برین ہوتا ہے، برین سے فارغ لوگ، جن کا ویژن نہیں ہوتا، جس طرح کے 3.5 سال حکومت کی پی ٹی آئی نے، وہ برین لیس حکومت تھی، کیا ہوا اس میں؟ کہاں گئی وہ اتنی نوکریاں، اتنے لوگوں کے جو معاملات تھے، جی ان کو ہم یہ ایجوکیشن پلان کریں گے، ان کو گھر دیں گے، ان کو جابز دیں گے، ان کو یہ باتیں کرنا نہیں ہوتا، پریکٹیکل۔ میں آپ کی اس بات کا بھی جو آپ نے سوال کیا کہ جی اب وہ کہتے ہیں ہم دھرنے دیں گے، ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے، کریں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کسی بھی پارٹی کی مخالف نہیں ہے، ہم ہر اس آدمی کے ساتھ ہیں جو اس ملک کے ساتھ لائل ہے، اس ملک کے ساتھ کام کرنا چاہتا ہے، اس ملک کا نیشنلسٹ ہے، بیکاز پاکستان پیپلز پارٹی ایک ایسی پارٹی ہے جو واحد پارٹی ہے جس کے چیئرمین کو ہینگ کیا گیا، عدالتیں آج بتا رہی ہیں کہ وہ غلط ہینگ کیا گیا تھا۔ ہم تو نہیں کہہ رہے، ساری دنیا کہہ رہی ہے، عدالتیں کہہ رہی ہیں، جن عدالتوں نے انہیں ہینگ کیا، سزا دی، وہ کس چیز کی سزا دی؟ کہ پاکستان ترقی نہ کر جائے، پاکستان کی عوام ترقی نہ کر جائے، ایشیا اپنے پیروں پہ نہ کھڑا ہو جائے۔ پورا ایشیا کا لیڈر تھا وہ، ذوالفقار علی بھٹو جس کا نام تھا، شہید کا۔ اس نے کیا ویژن تھا اس کا؟ وہ پورے جناب اس ایشیا کو اپنے پیروں پہ کھڑا کرنا چاہتا تھا، وہ امت مسلمہ کو اپنے پیروں پہ کھڑا کرنا چاہتا تھا۔ سزا کیا ملی؟ اس کو ہینگ کر دیا گیا۔ اسی طرح بے نظیر صاحبہ، اس ملک کو جنہوں نے میزائل ٹیکنالوجی دی، اس نے ایٹمی پاور دیا جس کی وجہ سے آج یہ ملک بچا ہوا ہے۔ بے نظیر بھٹو صاحبہ جنہوں نے ایٹمی میزائل کا تحفہ دیا اس ملک کو، اور آج اس ملک میں میزائل کی کیا ترقی ہے وہ آپ سمجھتے ہیں، آپ مجھے بہتر سمجھتے ہیں۔ اچھا، انہیں بھی شہید کر دیا گیا، ان کے 2 بھائیوں کو شہید کر دیا گیا، ان کی والدہ کو بیماری کی حالت میں، نصرت بھٹو صاحبہ کو
मैं उनको सैल्यूट पेश करता हूँ कि ऐसी माँ जिसका खाविंद शहीद हो गया उसके सामने, जिसके 2 जवान बेटे शहीद हो गए, जिसकी बेटी शहीद बाद में हो गई, उसके मरने के बाद हुई बेशक वो, लेकिन ऐसी माँ फिर उसने इस मुल्क की भागदौड़ के लिए अपनी ज़िंदगी वक्फ कर दी। आज उसका पोता जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का नवासा, वो काम करने के लिए तैयार है, प्रिपेयर है ज़हनी तौर पर, मगर काम क्यों नहीं करने दिया वो जा रहा? इसलिए वजह क्या है इसकी? देखिए, आप उसको पाकिस्तान का वज़ीर-ए-आज़म बनाएं, आई गिव यू श्योरिटी, माई पर्सनल श्योरिटी, एज ए नेशनलिस्ट ऑफ दिस कंट्री, आई बिलीव ट्रूली कि व्हाट इज़ द फ्रीडम, मैं बिलीव करता हूँ, बिलीव रखता हूँ इस मुल्क के ऊपर। ये मुल्क है तो हम हैं, बिल्कुल, और इस मुल्क की मिट्टी के साथ हम वाबस्ता हैं, हमने यहीं रहना है, कहीं नहीं जाना। यहाँ तो जितना पैसा आता है बाहर के बैंकों में चला जाता है, जितना दुनिया की दौलत माल दौलत यहाँ आती है बाहर चली जाती है। गरीब अवाम को क्या फ़ायदा पहुँचा? एक आपका ईरान जो है वो 50 रुपये में टैंक फुल कर देता है पेट्रोल का, आप आधे लीटर को भी नहीं 2.5 लीटर को तरस रहे हैं। बात यह है कि मुल्क को आवाम को फैसिलिटीज़ हमने देनी है, लेकिन हमें बरसर इक़्तिदार आने दें इंशाअल्लाह ताला। आप भी यही हैं, अभी तो आप इक़्तिदार में ही है ना। देखें ना, गवर्नर आपका बैठा हुआ है, देखिए पंजाब में आपके बैठा हुआ है, गवर्नर बैठा हुआ, देखें आपका बैठा हुआ है। देखिए प्रेसिडेंट हमारा, ये आईनी जिम्मेदारियां हैं, आईनी इदारे हैं जिनको हमने अपने पास रखा हुआ है। खुदा न खासा जिस तरह एक आर्मी है हमारे मुल्क की, उसने इस पाकिस्तान को चारों तरफ से अपने हसार में रखा हुआ है। आप यकीन करें उनका बहुत बड़ा रोल है, बहुत बड़ा रोल है। अवाम को समझ जिस दिन आएगी उस दिन अवाम मानेगी इस बात को। ठीक है खान साहब, यहाँ से कंटिन्यू करेंगे, यहाँ से एक ब्रेक लेते हैं छोटी सी। तो नाज़रीन मेरे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। खान साहब, आइनी तरमीम के हवाले से क्या कहेंगे? कुछ लोग उन्होंने मुखालफत कर दी है, आप लोगों ने जश्न ही मना लिया है चेयरिंग क्रॉस के ऊपर। जी मैं भी मौजूद था जी, मैंने मनाया जी, और भरपूर तरीके से मनाया। उसकी बुनियादी रीज़न ये है कि देखिए, असूली तौर पर आपको अगर इलेक्ट करती है अवाम और आप ऐवान में जा कर के कुछ करना चाहते हैं अवाम के लिए, तो अदालतें आपको निकाल बाहर खड़ा करें, समोटो ले लें, या लोगों से मिली भगत करके या लोगों के साथ बातचीत करके डिबेट पे आपको कोई भी दरख्वास्त दे और आप उस पर डिबेट करवा दें और फिर आपको बर्खास्त कर दिया जाए, मेरा ख्याल ये मुनासिब नहीं है। बेहतर यही है कि अदालतों को अपना काम करना चाहिए। इतने केस पेंडिंग है गरीब लोगों के, परेशान हाल लोगों के, इस मुल्क में इंसाफ किसी को मिल नहीं रहा, बहुत कम इंसाफ की सुनवाई है। तो इसलिए मैं ये समझता हूँ कि जुडिशरी को बिल्कुल इंडिपेंडेंट होना चाहिए। दे शुड नॉट बी इंटरफेयर इन एनी काइंड ऑफ इंटरफेरेंस जो है नहीं होनी चाहिए। उन्हें अपना काम जो है वो करना चाहिए। मिसाल के तौर पर जो परेशान हाल लोग हैं उनकी दाद रसी करनी चाहिए, उनके हाल पर रहम करना चाहिए और अपने काम को काम समझकर काम करना चाहिए। बस इतनी सी बात। आप जजेस हैं, ठीक है, वकला बिरादरी है, इकट्ठे हो चुके हैं, एक टोला बन चुका है और जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट आइन तरमीम के ख़िलाफ़, और जमात इस्लामी भी तैयार है, वो भी सुप्रीम कोर्ट जा रही है। क्या आप लोग साथ देंगे? आप लोग तो खुश हैं। गुजारिश ये है कि जमात इस्लामी कब तैयार नहीं होती? कौन सा ऐसा वक्त है जब जमात इस्लामी तैयार नहीं है? कुर्बानी की जब बकरे की खालें इकट्ठी होती हैं वो तब तैयार होते हैं। उसके बाद कोई भी वकूआ हो, कोई भी मामला, वो तैयार होते हैं। मगर किया क्या आज तक जमात इस्लामी ने हमारे मुल्क में? कौन सा रेवोल्यूशन, कौन सी कोई तहरीक ऐसी है किसका साथ सच्चाई का या कोई माजरत के साथ? मैं ये समझता हूँ कि लॉयल होना चाहिए हर पार्टी को मुल्क के साथ। दूसरी बात ये कि देखिए जजिस और वकला जा रहे हैं, एक इसमें छोटी सी मेरी सोच है कि जजिस की तादाद इतनी ज़्यादा बढ़ानी नहीं चाहिए जो मेरे नोटिस में बात आ रही है। ये गरीब मुल्क है, फैसिलिटीज़ बहुत ज़्यादा दी जाती हैं और वो कम होनी चाहिए। और देखें ना, अभी एक हमारा
پڑوسی ملک ہے, میں نام نہیں لیتا, اس کی جج نے رخصت لی 1 مہینے کی, تو اس نے پے نہیں دی. تو اس نے کہا میں نے جب کام نہیں کرنا تو میں پے کس بات کی لوں. بات یہ ہے کہ اس طرح کا نظام ہمارے ملک میں اگر سوچ آ جائے اور جوڈیشری جو ہے وہ اس انداز سے چلے تو یہ کوئی برائی والی بات نہیں ہے. اٹ از ناٹ کنٹیمپٹ آف کورٹ, بیکاز ایک رائٹ کی بات کرنا تو کوئی بھی کر سکتا ہے. انسان آزاد پیدا ہوا ہے اور ایک دوسرے کو ہم ہدایات اور ایڈوائزز دے سکتے ہیں اگر کوئی لینا چاہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ججز کی تعداد نہیں بڑھانی چاہیے, اور یہ ان کا رائٹ ہے وکلا کا, ججز کا بھی رائٹ ہے. اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی بات اچھی نہیں ہو رہی تو ان کو جانا چاہیے کورٹ میں, لیٹ دا کورٹ ڈیسائیڈ. میں اور آپ کون ہوتے ہیں اس میں انٹرفیئر کرنے والے؟ کورٹ. ہم چونکہ میں یہ اس بات کا اچھے طریقے سے فیل کرتا ہوں اس بات کو کہ آزادی ہونی چاہیے, کورٹس کو بھی آزادی ہے, کورٹ انڈیپینڈنٹ ہونے چاہیے. تو میں وائی شوڈ آئی گیو ایڈوائس ٹو دیم کہ انہیں کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے. کورٹ آزاد ہیں, کورٹ بہتر سمجھتے ہیں, اور وہ آنریبل کورٹس ہیں, وہ لیٹ دیم ڈیسائیڈ. اینڈ وکلا اور ججز جو جا رہے ہیں اس میں کوئی برائی والی بات نہیں ہے, آزادی ہے. کافی عرصے سے جب سے میں پیدا ہوں, میری اتنی ایج ہے, جی میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو دیکھتا آیا ہوں. ایسا ہی ہے, اکثر میں دیکھتا ہوں پیکیجز دیکھتا ہوں جب ٹی وی کے اوپر چل رہے ہوتے ہیں, نیوز چل رہی ہوتی ہے, کوئی کہتے ہیں جی یہاں پہ سکول نہیں ہے, سندھ کا علاقہ ہے, یہاں پہ پانی پینے کا نہیں ہے صاف, بڑے مسئلے مسائل ہیں. تو سندھ حکومت کیوں کچھ نہیں کرتی ان کے لیے؟ اچھا, مسئلے مسائل کون سے ملک میں نہیں ہوتے مجھے بتائیں. ابھی اسپین میں تقریباً 250 لوگ بیچارے مر گئے, وہاں پر وہ سیلاب آیا اور بارشیں زیادہ ہوئی ہیں تو حالات خراب ہو گئے. اسی طرح امریکہ میں ابھی پچھلے دنوں کتنا ڈیولپ کنٹری ہے, دنیا کو وہ اس وقت مریخ پر تیاری کر رہے ہیں اور چاند پر چلے گئے اور دوسری دنیا میں رابطے میں آ رہے ہیں, اور وہ ان کو سگنل بھی مل رہے ہیں اور وہ ساری باتوں کی تحقیقات کر رہے ہیں اور وہ ٹرین بنا رہے ہیں ایسی جو دنیا میں. اب بات یہ ہے کہ اتنا ایڈوانس ہونے کے باوجود بھی دنیا میں کیا لوگ مرتے نہیں ہیں؟ مرتے ہیں, بالکل مرتے ہیں, حادثات ہوتے نہیں ہیں, ہوتے ہیں, بالکل پریشانیاں آتی نہیں ہیں, ڈیزاسٹر آتے ہیں, آتی ہیں, زلزلے آتے ہیں, طوفان آتے ہیں, پریشانیاں آتی ہیں. تو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے اب جاپان پر اگر 2 ایٹم بم گرا کر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جاپان دنیا کا پست ترین ملکوں میں شمار ہوگا آنے والے وقتوں میں, تو ایسا تو نہیں ہوا. وہ تو دنیا کا بہترین ملک بن گیا, وہاں کرپشن نام کی کوئی چیز نہیں ہے, پوری دنیا کو وہ سپلائی کر رہے ہیں الیکٹرانکس میں, وہیکلز میں, اس کے علاوہ اور ٹیکنالوجی میں ایڈوانس ٹیکنالوجی ان کے پاس ہے. تو ایسا نہیں ہوتا, وقت کے ساتھ ساتھ دیکھیں چینجنگ آتی ہیں. لیکن میں یہ کہتا ہوں, میں یہ ہمیشہ ہر جگہ یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ دیکھیں ہمیں سب کو, جب ہم نیشنلسٹ ہوں گے, اپنے ملک کے لیے بہتر سوچیں گے, اپنے آنے والی نسلوں کے لیے سوچیں گے, اپنے ملک کے لیے اچھا سوچیں گے, تو انشاءاللہ تعالی میرا یہ ایمان ہے, اور میرا یہ ایمان ہے اللہ کی ذات کے اوپر بھی کہ اللہ ہمارے لیے بہتریاں اور آسانیاں پیدا کر دے گا. مولانا فضل الرحمان کسی کے ہاتھ میں کیوں نہیں آتا؟ پیپلز پارٹی نے بھی چکر لگائے, پی ٹی آئی نے بھی چکر لگایا, نون لیگ نے بھی چکر لگایا, سب کو لائن پہ رکھا ہوا ہے. دیکھیے وہ اصل میں لائن والی بات کوئی نہیں ہے, لوگ یا تو بیوقوف ہیں یا سمجھنا نہیں چاہتے. لوگوں کو سمجھ بھی ہے, اس کے باوجود لوگ باتیں کرتے ہیں. بات یہ ہے ہر چیز کا ایک ایسے ٹیمپو چل رہا ہوتا ہے. دیکھیے اگر میں آپ کے پاس 100 دفعہ آؤں, جب آپ کا میرا کوئی اچھی بات پہ ڈیل ہوگی پراپر, آپ مان جائیں گے. یہی ہوتا ہے ہر ایک آدمی کی. اس ملک میں جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں, دیکھیے سوائے پاکستان پیپلز پارٹی کے کسی نے آج تک وہ کانسیکوینسز نہیں دیکھی جو پاکستان پیپلز پارٹی نے دیکھی ہے. جو سیکریفائز اس ملک کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی نے دیا ہے, خون کی قربانی دی ہے, لوگوں نے قربانیاں دی ہیں اپنے خون کی, ٹکٹکی پر لگ کر کوڑے کھائے ہیں. کوئی ایک ایسی پارٹی لائیں پاکستان میں جس کی مثال, جس کے اندر اتنے شہید موجود ہوں, یا جو پاکستان کے لیے اتنی لائلٹی کے ساتھ آج تک
कायम रहे हों। देखें, आसिफ अली जरदारी साहब की बात करते हैं आप लोग, कितने साल उन्होंने जेल काटी है, जुबान तक उनकी काटी गई है। इतने बड़े बड़ी हमारी पार्टी में कुर्बानियाँ मौजूद हैं, कोई एक आदमी लेकर आए, कौन सा लीडर है जरदारी की, लोग बात करते हैं जरदारी साहब की, कौन सा लीडर है उनके मुकाबले में, मुझे बताएं तो सही। लोगों को समझ नहीं है, सोच नहीं है। अब तो कहते हैं जी बानी पीटीआई जो है वो तो सबसे आगे हैं, वो तो नहीं, ऐसी बयानी पीटीआई ने किया क्या है? आई एम सॉरी, क्या किया? अवाम कहती है। क्या नहीं, मुझे बताए ना अवाम, तो मैं यही तो सोचना चाह रहा हूँ, यही तो समझना चाह रहा हूँ। मैं तो उन्हें ज़ाती तौर पे भी जानता हूँ, बानी पीटीआई को बहुत पुराना जानता हूँ, आज से नहीं जानता, जब वो क्रिकेट खेलते तब से जानता हूँ। और कुछ दोस्त हम सारे, बहरहाल वो पुरानी बातें हैं, इंसान किसी भी वक्त चेंज हो सकता है। मैं किसी की ज़ात पर, कोई मैं ज़ातियात पर नहीं जाना चाहता, अच्छे आदमी है, लेकिन मैं सर्टिफिकेट नहीं दे सकता किसी को। आवाम अगर अच्छा समझती है उन्हें, बहुत अच्छी बात है, मगर कुछ करें, कुछ दिखाएं तो सही। कुछ किया हुआ वो मुझे बता दें, क्या किया? अच्छा चलें, मेरा एक सवाल है, मैं किसी पीटीआई के रुकन को नहीं कह रहा, मैं एक आम इंसान की हैसियत से, अवाम ये कहती है कि बानी पीटीआई की हुकूमत थी, ठीक है जी, महंगाई कम थी। किस तरह? अब ये कहते हैं टोला आ गया एक, ठीक है, जैसे अब अवाम कहती है, ये मैं नहीं कह रही, अवाम के अल्फाज में आपको कह रहा हूं, ठीक है, कि एक टोला आ गया नून लीग का, पीपल्स पार्टी का, इन्होंने बर्बाद कर दिया है। पहले कहा जाता था एक्सपर्ट है हमारे पास, बड़े तजर्बाकार लोग हैं, हम इस मुल्क को चलाएंगे। मुल्क आपके सामने है, महंगाई आपके सामने है, क्या हालात हैं? पीपल्स पार्टी का कौन सा ऐसा टोला, किसी का नाम तो बताएं मुझे। कोई एक आदमी भी करप्शन में मुलव्वस नहीं है, एक आदमी किसी किस्म की भी, और अपनी ड्यूटीज दे रहे हैं, आईनी जिम्मेदारियां हैं हमारे पास। हम इस मुल्क को, यकीन करें, जिस तरह मैं अभी बात इंटरवल से पहले कर रहा था कि आर्मी ने इस चार दीवारी को होल्ड किया हुआ है और आप सुकून से सो रहे हैं। बिल्कुल, कोई आई शक सैल्यूट नहीं। देम, बिल्कुल ठीक है। दूसरी बात, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक वाहिद ऐसी जमात है जो आपकी आईनी जिम्मेदारियां लेकर बैठी हुई है और सिर्फ वॉच कर रही है और देख रही है कि, और कोई ऐसा काम गलत नहीं होने दे रही। जहां कहीं कोई गलत काम होता है, आप देखें, हम ही तो बोलते हैं और तो कोई बोलता ही नहीं है, और कौन सी अपोजिशन बोलती है? हम अपोजिशन का रोल भी अदा कर रहे हैं। अगर आप अपनी एक सेंस से इस्तेमाल करें, हम कोई ऐसा काम नहीं होने देते जो आवाम की उमंगों के मुनाफी हो। आप यकीन करें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाहिद एक लॉयल जमात है इस पाकिस्तान में। लोगों को अभी शऊर बहुत पहले बहुत ज़्यादा था, फिर कुछ लोगों के प्रोपेगेंडे की वजह से लोगों की कुछ लोग ऐसे बीच में शामिल हो गए जिन्होंने, अब जैसा कि आपने कहा कि लोग कहते हैं सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और आप जैसे कहा कि मैं भी जब से होश संभाला, और नून लीग तो आई अभी है। नून लीग कहाँ थी पहले? मैंने तो नहीं, नून लीग तो 95, 96 में, 94 में, 90 के बाद नून लीग का नाम, जब वो पहले वज़ीर आला थे, उसके बाद उन्होंने नून लीग एंटर करके मुस्लिम लीग, पहले उनका निशान साइकिल था, मुस्लिम लीग थी, फिर उसके बाद असगर, ये सारा मैं तो देखता रहा हूँ जो भी कुछ हुआ है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सबसे बड़ी जमात पाकिस्तान की थी, है और इंशाल्लाह रहेगी। और आप यकीन करें कि पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए, अच्छा देखें, हमारी वही जमात ऐसी है जिसमें कभी वज़ीर आज़म, हमने घर का बंदा, बेनज़ीर साहबा तो ज़ाहिर है वो लीड करने की अहल थी, तो हमने उनको, उसके अलावा देखिए गिलानी साहब आए वज़ीर आज़म, परवेज़ राजा अशरफ आया, उससे पहले, इस तरह हम तो पार्टी के लोगों को वज़ीर आज़म बना कर ले आते हैं। इमरान साहब अगर ये जो पीटीआई के बानी हैं, अगर वो आए और वो तो खुद ही वज़ीर आज़म बन गए। ठीक है खान साहब, यहाँ पे ब्रेक का टाइम होता है, तो मैं यहाँ से शॉर्ट ब्रेक लूँगा, तो नाज़रीन मेरे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। खान साहब, आप बात कर रहे थे ब्रेक से पहले कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो सबसे बड़ी जमात है, कोई शक नहीं। इंतखाबात हुए, सबके सामने हुए, पीपल्स पार्टी को पंजाब में उस तरह
کیوں پذیرائی نہیں ملے گی آپ جس طرح کی ہونی چاہیے کیا اچھا اب میں بتا دیتا ہوں آپ کو. دیکھیے جب آپ کسی کو لے کر آ رہے ہیں طے کر کے کہ اس کو وزیر اعظم بنانا ہے تو مجھے کیسے پذیرائی ملے گی؟ سنیے، میں نے نواز شریف کے خلاف الیکشن لڑا 130 حلقے سے. ٹھیک ہو گیا، 130 حلقے سے میں نے الیکشن لڑا. مجھے بتایا کہ جی وزیر اعظم تو نواز شریف نے آنا تھا، اس کو تو ہرانا ہی نہیں ہے، اس کو تو ہرنے دینا ہی نہیں ہے. 5 بجے تک تو وزیر اعظم نواز شریف صاحب ہار رہے تھے. 5 بجے کے بعد ان کو جتوا دیا گیا، دوسرے دن ان کو اتنی سیٹیں دے دی گئیں. اب یہ تو فیکٹس ہے. اچھا دوسری بات، پذیرائی ملنے کی بات آپ کرتے ہیں. دیکھیں جب آپ ڈیسائیڈ کر کے پیچھے سے بیٹھے ہوئے ہیں بنانے والے چارہ گر کہ یہ ہم نے سینیریو اس طرح بنانا ہے پنجاب میں، میرے چیئرمین تک کو تو ووٹ ڈالنے نہیں دیا گیا، ان کو ووٹ ڈلے، بے انتہا ووٹ ڈلے، لیکن سینیریو چینج کر دیا گیا. اب اس میں اور آپ کیا کریں گے؟ پذیرائی. دیکھیں آپ یہ دیکھیں، ایک بانی پی ٹی آئی کو جب لے کر کے آئے اس پاکستان میں الیکشن لڑوانے کے لیے، کون سی پذیرائی تھی؟ کون لایا تھا ان کو؟ یہ تو اب ساری دنیا بتا رہی ہے، اخبار بتا رہا ہے، ٹیلی ویژن بتا رہا ہے، اس کے بعد آپ کو لوگ بتا رہے ہیں جنہوں نے یہ سارا کچھ کیا تھا، وہ جنرلز بتا رہے ہیں جو لانے والے تھے کہ ہم اس کو لے کر آئے تھے. تو ان کو تو کوئی بھی وہ جب لانے والے تھے وہ لے آئے. اسی طرح ہمیں دیکھیں، اب دیکھیں میرے حلقے کا یہ حال ہے کہ نواز شریف صاحب جنہوں نے الیکشن لڑا، میں نے لڑا، یاسمین راشد نے لڑا. اب نواز شریف صاحب تو کبھی گئے ہی نہیں اپنے حلقے میں، وہ تو چلے گئے لندن. اب مجھے نہیں پتا لندن سے انہوں نے کب آنا ہے، آ جائیں، اچھی بات ہے. کیا واپس آئیں گے؟ ویسے مجھے نہیں پتا، آئی ڈونٹ نو. آنے والے وقت کا تو اس ملک میں کچھ پتہ نہیں ہے، کل کیا ہو جائے، صبح کیا ہو جائے. اسی لیے جب ملک ہوتے ہیں ان کی 50 سالہ تاریخ بنتی ہے، 50 سالہ پلاننگ بنتی ہے، 25 سالہ پلاننگ بنتی ہے. میں وین آئی واز ان یورپ، تو جب میں 90s میں جب یورپ میں تھا تو وہ پروڈکٹ میں اب دیکھ رہا ہوں پاکستان میں آ رہی ہیں. کتنا ٹائم ہو گیا، 30 سال 35 سال کے بعد آج اویلیبل ہیں یہاں. تو جو پروڈکٹ اویلیبل نہیں ہوتی یہاں 30 سال 40 سال کے بعد یہاں انٹروڈیوس ہوتی ہے. تو مجھے یہ بتائیں کہ ہم کتنا پیچھے ہیں ان ملکوں سے، امریکہ سے، لندن سے، جہاں پر بیٹھ کے پلاننگیں ہوتی ہے، پوری دنیا میں جہاں پاکستان کے متعلق سوچ بچار ہوتی ہے. اب اسی طرح میں یہ کہتا ہوں کہ نواز شریف صاحب اپنے علاقے میں ہیں نہیں. 130 میں علاقہ پتہ کون کون سا ہے؟ مزنگ چونگی، بیڈن روڈ، ٹیمپل روڈ، اس کے بعد شام نگر، چبرجی کے ساتھ پھر یہ سارا علاقہ، پھر ادھر کا علاقہ، یہ جاتا ہے شفیق آباد تک. اور اس میں تقریباً 6 لاکھ ووٹر ہے. کتنا؟ 6 لاکھ ووٹر ہے اس علاقے میں. اتنا بڑا علاقہ ہے. گورنر ہاؤس میں اسی میں آتا ہے، گورنر ہاؤس بھی اسی میں آتا ہے، مال بھی اسی میں آتا ہے تھوڑا سا. اچھا اب وہاں پر تو ہے نہیں نواز شریف صاحب. اب وہاں کی جو تکلیفیں جو پریشانی ہیں وہ تو وہیں کھڑی ہیں. وہاں صاحب پینے کا پانی نہیں ہے، ڈسپینسریاں نہیں ہیں، قبرستان نہیں ہے، لوگوں کے پاس بچوں کے لیے ایجوکیشن کے لیے سکولز نہیں ہیں، لوگوں کے پاس فوڈ نہیں ہے، ٹرانسپورٹیشن نہیں ہے، لوگوں کے پاس شیلٹر نہیں ہے، لوگوں کے پاس میڈیکیشن نہیں ہے، اس کے بعد لوگوں کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. اس علاقے میں آپ جائیں، وزیر اعلیٰ پنجاب اب دورے کر رہی ہے، جگہ جگہ کہتی میں سہولیات دے رہی ہوں. سنیں نا میں بتاتا ہوں، وہاں پر جائیں آپ، اتنا گھٹنے پانی کھڑا ہوتا ہے، بارش آتی ہے، روڈز ہیں نہیں، وہ T5 میں 3 میں 4 میں. اسی طرح اس کے بعد یہ جو بابو صاحب کے علاقے کے لیفٹ پر جب آپ چلے جائیں وہاں پر سہولتیں نہ ہونے کے برابر ہے. اچھا لوگ ڈسٹرب ہیں. اسی طرح تاریخ گلیاں، چھوٹی چھوٹی گلیاں، اسٹریٹ لائٹ نہیں ہے وہاں پر، اور بہت برے حالات ہیں. اچھا اسی طرح اب میں آپ کو یہ بتا دوں، نواز شریف صاحب چلے گئے، یاسمین راشد جیل کے اندر ہے. تیسرا میں پاکستان پیپلز پارٹی کا کینڈیڈیٹ تھا اس علاقے میں نے الیکشن لڑا. میرے پاس لوگ آتے ہیں، میں ان کے مسئلے مسائل لے کر کے جاتا ہوں، حل بھی کرواتا ہوں. اختیارات نہیں ہے، اس کے باوجود جاتا ہوں. اور الیکشن کو میں نے جب الیکشن ہوا تو ان دنوں سخت سردی تھی، بارشوں کا سیزن چل رہا تھا، گھٹنوں پانی تھا. میں نے ایک گھر کی جا کے بیل بجا کر کے انہیں
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पैगाम दिया। लोग निकले जोक दर जोक और जाकर के लोगों ने वोट डाला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को। मगर जब रिजल्ट निकाला तो किसी ने कहा कि 2900 वोट एक आदमी ने, और फिर 13,700। ये तजाद है। यानी मुझे आज तक दोनों में यही नहीं सूरत है 13,700 वाला ठीक है या 2,700 वाला ठीक है। और कुछ चैनलों ने तो ये कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वोट ही नहीं पड़ा। अब मुझे ये बताएं, मेरे पास तो मौजूद है सारी एविडेंस मौजूद, मैंने हाईकोर्ट में प्रोड्यूस की है। बात यह है कि अब उस इलाके का तो वाली वारिस ही कोई नहीं है। बिल्कुल। यास्मीन राशिद साहब जेल में है, नवाज शरीफ साहब कभी गए नहीं, किसी से हाथ मिलाना भी पसंद नहीं करते वहाँ जाके, वो अपने मास्क रखते हैं मुंह के ऊपर। उनको डॉक्टरों ने कहा आवाम से तुमने बचना है, आवाम के करीब भी नहीं जाना, तो वो आवाम के करीब भी नहीं जाते। वो कहते हैं बस मुझे वोट डाल दो अगर डालने हैं तो, और बाकी उन्होंने रखे हुए हैं करिंदे शरिंदे, वो जाते हैं जी नवाज शरीफ साहब की फ़ोटो दिखा के वोट डलवा। खान साहब, दोबारा इलेक्शन की बातें हो रही हैं कि दोबारा इंतखाबात करवाए जाए, क्या पीपल्स पार्टी एम्पायर के साथ होगी या नून लीग के साथ हो, किसके साथ होगी दोनों में से फ्यूचर में? गुजारिश ये है, पीपल्स पार्टी एक वाहिद जमात है, इसकी रूट्स अवाम में है, ये अवाम के साथ होगी। और इंशाल्लाह एक वक्त आएगा, मैं आपको बता दूं, एक वक्त ऐसा अनकरीब आने वाला है, लोगों को समझ आने की देर है बस। लोगों को असल में प्रॉब्लम पता क्या चल रहा है हमारा इंटरनल भी। मैं अब आपको यहाँ एक और अपने निशानदेही कर दूं कि हमारे जो लोग, जो हमारे जो पीपल्स पार्टी में कुछ लोग ऐसे हैं जो बेचारे पुराने वक्तों के चले आ रहे हैं और उनको उनकी शख्सियत ऐसी नहीं है कि वो कुछ एक्सप्रेस कर सकें, लोगों को बता सकें, लोगों को कायल कर सकें, कन्विंस कर सकें। लोगों को बताना पड़ता है, लोगों को समझाना पड़ता है, लोगों को एजुकेट करना पड़ता है। उसके लिए वी नीड द पीपल हु कैन एक्सप्लोर आवर विजन। तो उसके लिए वी आर ट्राइंग टू डू दैट। इंशाल्लाह वेरी सून आप देखेंगे बड़ा इफेक्टिवली। मैंने उसमें कोशिश की है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को लाहौर में मैं इंशाल्लाह दोबारा बाय द एसोसिएशन ऑफ हाफिज़ गुलाम मोहिउद्दीन साहब, मैं उनकी एसोसिएशन के साथ, उनकी मेहरबानी के साथ लाहौर में लोगों को इकट्ठा कर रहा हूँ और पढ़े लिखे लोगों को आगे लेकर आ रहा हूँ। चैम्बर क्लास आगे लेकर के आ रहा हूँ, बिजनेस क्लास आगे लेकर के आ रहा हूँ, ताजरों को, और फिर उसके बाद फिर मैं डॉक्टर्स को और इंजीनियर्स को और वकला को, जो मेरी क्लास है, मैं उसको इंशाल्लाह आगे लेकर के आ रहा हूँ। आप देखिएगा इस लाहौर में सिनेरियो चेंज करेंगे और पंजाब में भी सारा सिनेरियो अनकरीब चेंज हो जाएगा। बट अब ये समझने की ज़रूरत है, जो ऐवानों तक भी हमारी बात जिस दिन उन्हें ये समझ में आ गई कि कौन बेहतरीन लोग हैं और कौन एक्सप्रेस कर सकते हैं इस आवाम के साथ, कौन डिबेट कर सकते हैं, इंशाल्लाह देखिएगा बहुत जल्दी टाइम चेंज होने वाला। क्या इलेक्शन दोबारा जीत जाएगी पंजाब से? पहले हालात आपके सामने रहे हैं, पहले भी ठीक है, पहले हालात लेकिन आपके सामने रहे हैं। इस बार इंशाल्लाह हम ग्रास लेवल पर कोशिश कर रहे हैं, मुतहरिक हो रहे हैं। आई माई सेल्फ ट्राई टू, कि मैं लोगों को इकट्ठा कर रहा हूँ और मेरे दोस्त इकट्ठे कर रहे हैं। हम कोशिश कर रहे हैं किसी तरीके से एक नई जनरेशन को, जो हमारी पढ़ी लिखी क्लास है, जो तालीम याफ्ता क्लास है, एलिट क्लास को भी हम इसमें लाने की कोशिश में, मैं बजाते खुद इस कोशिश में हूँ कि इस मुल्क की अच्छी क्लास को, मीडियम क्लास को भी और एलिट क्लास को भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में अहम जिम्मेदारियां देने के साथ साथ, देखिए जिम्मेदारियां अगर देंगे, पार्टी के बड़े सीनियर जो हमारे चेयरमैन हैं, को चेयरमैन हैं, तो उसमें इंशाअल्लाह ताला हमारी कोशिश ये होगी कि हम लोगों में जाके इस सारी पार्टी सर, हमारी दुआ है कि पीपल्स पार्टी आगे आए। वजीर आजम शहबाज शरीफ कहते हैं कि हमारा घर है ये, इंशाअल्लाह यहाँ से सिर्फ नून लीग ही जीतेगी और कोई जमात जीत नहीं सकेगी। अच्छा, और पीपल्स पार्टी का जो घर है वो कराची है, सिंध है, वहाँ आप काम करें। नहीं, ऐसा नहीं है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत इस वक्त देखिए, अगर अमलन अगर आप देखें तो बलूचिस्तान में हम काम कर रहे हैं, वी आर ट्राइंग टू, हम अपने आप को खड़ा कर रहे हैं।
سندھ میں ہم اپنے آپ کو منوا چکے ہیں. اس کے بعد KPK میں بھی ہم انشاءاللہ اس میں ہم نے قدم رکھ دیا ہے, اور پنجاب ہمارا ٹارگٹ ہے, چونکہ پاکستان کا قلعہ پاکستان پیپلز پارٹی کا وہ لاہور ہے, اور لاہور پاکستان پیپلز پارٹی کا پہلے بھی قلعہ تھا. ہم نے اپنے قلعے میں ہی آنا ہے اور ہم نے انشاءاللہ آ جانا ہے. سر قلعے سے یاد آیا, گورنر آپ کا بیٹھا ہوا ہے تو سویا ہوا ہے, تو قلعہ کہاں گیا قلعہ آپ کا؟ نہیں, یہ باتیں تو کافی سننے میں میرے کافی لوگوں نے کی ہیں, لیکن بات یہ ہے کہ قلعہ تو بہت ہے نا کہ ہر طرف سے پارٹی کی بہار ہو, ہر طرف سے پارٹی ہو رہی ہو. ایکچولی پتہ ہے کہ ہوا کیا ہے, دیکھیں اصل میں معافی چاہتا ہوں, میں ان کا ترجمان تو نہیں ہوں, لیکن وہ انہیں نئے ویژن کو, نئے لوگوں کو ساتھ لے کر کے چلنا ہے, اور وہ کوشش کر رہے ہیں. اس میں وہ انشاءاللہ تعالی بڑی ان کی دن و رات یہ کوشش ہے. اس وقت وہ کافی آپ چینج دیکھیں گے کچھ عرصے کے بعد, کہ وہ نئے ویژن کے ساتھ, نئے لوگوں کے ساتھ, نئے پڑھے لکھے جو سوچ رکھنے والے لوگ ہیں, انشاءاللہ آپ کو بہت چینج نظر آئے گی. کیا چینجنگ آئے گی مثلاً, کیا چینجنگ آئے گی؟ دیکھیں چینجنگ یہ آئے گی کہ دیکھیں جیسے ہی پڑھے لکھے لوگ, ڈاکٹرز, بزنس کمیونٹی کے لوگ, اس کے علاوہ ہمارے پاس جو کالجز اور یونیورسٹی کے جو اچھے ہونہار طالب علم ہیں, ہم انہیں میکسیمم کوشش کر رہے ہیں کہ انہیں اویئرنیس دیں. بلاول بھٹو صاحب کا ویژن دیں, زرداری صاحب کا ویژن دیں, بی بی شہید کا ویژن دیں, ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے بارے میں ان کو ایجوکیٹ کر رہے ہیں کہ وہ کیا شخصیت تھے اور ان کی کیا سوچ تھی, اور اس ملک کو وہ کیا دیکھنا چاہتے صاحب بریک کا کہا جا رہا ہے, یہیں سے کنٹینیو کریں گے. تو ناظرین یہاں پہ شارٹ بریک شامل کرتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. خان صاحب صدر بننے جا رہے ہیں, امید ہے سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی ٹرمپ صدر بن جائے گا, الیکشن ہونے جا رہے ہیں ان کے, اور اس کے بعد بانی PTI جو ہیں وہ جیل میں ہیں, وہ باہر آ جائے گا. کیا یہ سچ ہے خبریں؟ کیا اگر وہ صدر بن جاتا ہے یہ باہر آ جائے گا؟ کیا اندر کی خبریں کیا ہے؟ آپ لوگ تو بیٹھتے رہتے ہیں سیاست میں. ہمیں تو کسی کو اندر رکھنے سے کوئی فائدہ ہے نہیں. پاکستان پیپلز پارٹی بلیو نہیں رکھتی, کیونکہ ہمیں تو تشدد کا نشانہ بنایا گیا, ظلم و ستم کا نشانہ بنایا گیا, جیلوں میں رکھا گیا, اور بے انتہا ہمارے ساتھ ٹارچرز کیے گئے. ہماری پارٹی ورکرز کو, ہمارے پارٹی چیئرمین کو, پارٹی کو چیئرمین کو. بات یہ ہے کہ اب ہم تو اس بات پہ بلیو نہیں رکھتے, نہ ہمارا یہ یقین ہے کہ تشدد کی سیاست کو فروغ دیا جائے. دیکھیں ہمیں کیا فرق پڑتا ہے, دیکھیے ہم تو کسی کو جیل میں رکھنے کے قائل ہی نہیں ہیں. ڈائلاگز ہونے چاہیے, ہیلدی ڈائلاگ ہوں. اگر کوئی آدمی, کوئی بھی آدمی ABCD پاکستان کی ترقی کے لیے کوئی اچھا رول ادا کر سکتا ہے, اور اس کو کرنا چاہیے. بالکل. اور جیسا کہ آپ نے پہلے بھی دیکھا کہ جو کچھ پہلے ہوا, ٹھیک ہے قیمتیں تو پہلے تھیں ہی کم پوری دنیا میں, پوری دنیا کا نظام ایسا ہی تھا, پاکستان کا نظام بھی ایسا ہی تھا کہ پرائسز جو تھیں اس وقت وہ تھیں ہی اتنی. لیکن اب اس وقت میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی حکومت کو, وہ میں کسی کو ایکیوز نہیں کر رہا, لیکن یہ ضرور کہوں گا کہ عوام کے اوپر تھوڑا سا کچھ رحم کرنا چاہیے. بینگ ہیومن, بینگ نیشنلسٹ آف دس کنٹری, آئی مسٹ وانٹ ٹو سے دیٹ کہ ہمارے ملک میں جس قدر مہنگائی ہے اور اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. دیکھیے ایک سرنج, میں پہلے میڈیکل سے شروع ہوتا ہوں, جو 13 روپے کی تھی اس وقت تو 55 روپے کی ہے. ایک میڈیسن کی جو ٹیبلٹ تھی وہ 3 روپے کی تھی, وہ اس وقت 53 روپے کی ہے. اسی طرح آپ دیکھیں مہنگائی کا گراف, یہ جھوٹ بولا جاتا ہے کہ جی اتنے % تھا, اتنے % کم ہو رہا ہے, اتنے % یہ ہو رہا ہے. میٹ کیا ریٹ تھا میٹ کا, آج 2400 روپیہ سے کم ملتا نہیں ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح آٹے کا کیا ریٹ تھا, گھی کا کیا ریٹ تھا, چینی کا کیا ریٹ تھا, چاول کا کیا ریٹ تھا, یہ انہیں نیچے آنا چاہیے. دوسرا پیٹرول کی پرائس خدا کا خوف کریں,
87 rupees, 83 rupees, $83 sorry, $87 बैरल है, बैरल 120 लीटर होता है उसमें। तो अब आप आवाम को कुछ थोड़ा रिलीफ दें, कुछ नहीं ऐसा हो गया, अपने अखराजात को मिनिमाइज़ करें, आवाम को फ़ायदा दें। बिजली के रेट पूरी दुनिया में कहीं ऐसे नहीं है जो हमारे मुल्क में है। सर बिजली से याद आया खान साहब, बिजली का नारा आप लोगों ने लगाया था हर कैंपेन में, हर जलसे में कि मैं फ्री दूंगा बिजली, बिलावल का नारा था, ऐसे ही है, बिलावल ने बिजली फ्री दी है 300 यूनिट तक का उन्होंने कहा था कि हम सोलर सिस्टम देंगे। हाँ जी, कराची में, सिंध में देना शुरू किया हुआ, वहाँ वो हमारी हुकूमत है, पूरे पाकिस्तान में हमारी हुकूमत नहीं है। जैसे ही आएगी, लिए किया था ना, देखिए ऐलान इसलिए किया था कि इक़्तिदार में आकर हम ये काम करेंगे। इक़्तिदार में तो हम नहीं है, वज़ीर आज़म तो हम नहीं है, वज़ीर आज़म तो कोई और है, वज़ीर आज़म तो कोई और है। वो तो उनको कहा भी गया था बने वज़ीर आज़म, नहीं लें आप, ऐसा नहीं, बिलावल को नहीं कहा गया था वज़ीर आज़म आप बने, ये आपकी डिस इन्फॉर्मेशन है। और मैं दूसरी बात ये बता दूं आपको कि देखिए जैसे ही हमारी हुकूमत इंशाल्लाह आएगी, हम इस पे वर्किंग कर रहे हैं और वर्किंग करेंगे और आवाम को फैसिलिटेट करेंगे। आवाम के दुख दर्द को हम ही तो समझते हैं और कोई समझता ही नहीं है। मैं तो ये समझता हूँ कि आप देखें, मैं आज यहाँ बैठा हुआ आपसे बात कर रहा हूँ, मैं क्यों बात कर रहा हूँ? मैं आवाम का दर्द अपने दिल में रखता हूँ। जो हालात इस वक्त, जो एजुकेशन इतनी महंगी है इस मुल्क में, खुदारा को कंट्रोल करें, कमेटियां बनाएं, कंट्रोल करें। सिवाय टेलीविज़न पे टिकटॉक और ये चलाने से हुकूमतें नहीं चलती। हुकूमतों में अमलन काम किया जाता है, लोगों की फलाह बहबूद के लिए, लोगों की वेलफेयर के लिए काम किया जाता है, लोगों के बच्चों के लिए काम किया जाता है, आने वाली नस्लों के लिए काम किया जाता है। ऐसा ही नहीं है सिर्फ आप इक़्तिदार में आकर अपने आप को शरफ और अपने आप को। हमारे साथ तो ये हुआ भी पिछले दिनों में, आपको एक और वाक़या बता दूं जिस पे आप नजर नहीं गई। हमने जाहिर है कि जश्न मनाना था, होर्डिंग्स लगाए, बोर्ड्स लगाए छोटे छोटे से, ताकि हमारे लोगों को पता चले हम यहाँ खड़े हो रहे हैं। हमारे पुलिस आ गई, वहाँ पे पुलिस आ गई, हमारे बोर्ड तक उतार दिए। अब ये क्या, किस किस्म की हमारी कोलेशन है? अब देखें ना, हमारे साथ तो जो कुछ हो रहा है अवाम भी देख रही है और हम भी देख रहे हैं। बात यह है कि अवाम की जितनी इस वक्त एहतसाल किया जा रहा है, मैं ये समझता हूँ ये मुनासिब नहीं है। मैं ये समझता हूँ हर चीज़ को कंट्रोल करने की ज़रूरत है। मैनेजमेंट, हुकूमत क्या होती है? हुकूमत कोई हम बादशाह तो बनाते नहीं है किसी को, ये तो मैनेजमेंट होती है। पैसा हमने देना है, 4 आदमियों को बिठा देना है कि भाई आप मैनेज करें। तो मैनेज करने का ये मतलब है कि आप लोगों को सिर्फ सजाएं दें, लोगों को गिरफ्तार करें, लोगों को अंदर कर दें, बाहर कर दें, लोगों को उठा करके गायब कर दें। ऐसा हम नहीं चाहते। कतई तौर पर मेरा ज़ाती एजेंडा ये नहीं है। मैं नेशनलिस्ट आदमी हूँ, आवाम के लिए सोचता हूँ, आवाम के साथ जीना है, आवाम के साथ मरना है। और मैं ये समझता हूँ कि देखिए, मुझे तो ये यकीन है कि आवाम के हालात बदलने के लिए इंशाअल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आने वाले वक्तों में बेहतर किरदार अदा करेगी और इंशाअल्लाह इस मुल्क की तकदीर बदलेगी। आखिरी सवाल है खान साहब, सदर आसिफ अली जरदारी हैं, आपको पता है जी। इसके बाद पीपल्स पार्टी में क्या तब्दीलियाँ आई हैं, क्या फ़ायदे हुए हैं जब सदर बने हैं? देखिए, तब्दीलियाँ तो पीपल्स पार्टी में अगर आप ऐसा कहें कि चेहरे तब्दील होने से कुछ तब्दीलियाँ आ जाए तो मुमकिन नहीं होता। पूरा एक सिनेरियो चेंज करना पड़ता है, एक सारा का सारा सेटअप की चेंज चाहिए होती है। एक थॉट, जो पीछे मास्टर माइंड बैठे होते हैं, उनकी सोच के अंदर जब तक तब्दीली नहीं आएगी, इस मुल्क में कोई तब्दीली आ नहीं सकती। और मैं उसके लिए ये कहूँगा, फिर आखिर में यही कहूँगा कि नेशनलिस्ट लोग जब तक आगे नहीं आएंगे, इस मुल्क का दर्द रखने वाले लोग आगे नहीं आएंगे। सरमायादार आगे आएंगे, जागीरदार वडेरे आगे आएंगे, और फैक्ट्रियाँ और मिलों के मालकान जिनकी शुगर मिलें 50-50, आप कैसे ये तब्दीली लाएंगे? कैसे मुल्क खुशहाल होगा? देखें, एक गरीब आदमी का हाल
تو میڈیم کلاس ہی سمجھ سکتا ہے، اور میڈیم کلاس لوگوں کو آگے لانا پڑے گا۔ یہ نہیں ہے کہ ایک آدمی کے پاس ایک وزارت 4 وزارتیں اس کو 3 اور دے دیں تو حالات چینج ہوں گے، ایسے چینج نہیں ہوں گے۔ میڈیم کلاس لوگوں کو آگے لانا پڑے گا، میڈیم سوچ رکھنے والے لوگوں کو آگے لانا پڑے گا، اور ایک اوپر یہ جو ایلیٹ کلاس بنی ہوئی ہے نا حکمران، اس سے تھوڑا سا ہمیں ہماری پالیسی یہ ہونی چاہیے، ہمارے چیئرمینس اور کو چیئرمینس پارٹیوں کے جتنے بھی پارٹیاں ہیں ان کی پالیسی یہ ہونی چاہیے، اگر وہ نیشنل ہے، اف دے آر نیشنلسٹ اور اف دے آر تھنکر، گڈ تھنکر فار دی کنٹری، تو ان کو یہ چاہیے کہ لوگ ایسے لے کر کے آئیں جو اس ملک میں واقعی تبدیلی لے کر آئیں، عوام کو خوشحالی لے کر آئیں۔ بہت شکریہ خان صاحب، آپ پروگرام میں آئے۔ ناظرین، آپ نے خان صاحب کی باتیں سنی، بڑی پیاری پیاری باتیں کی ہیں انہوں نے، اور دیکھنا یہ ہے کہ اب ہمارے ملک کے جو حالات ہیں وہ کہاں پہ جا رہے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف بھی دورے کر رہے ہیں، باہر کے ملک جا رہے ہیں اور لوگوں کو دعوت دے رہے ہیں کہ پاکستان میں آئیں، اپنا بزنس کریں۔ اگر باہر کے لوگ پاکستان میں یہاں پہ آئیں گے، اپنا بزنس کریں گے، تو پاکستانی لوگوں کو جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار ملے گا۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ جو بھی ہوگا اچھا ہوگا پاکستان کے لیے، ہماری دعا ہے۔ اور ناظرین، اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔